इतना बड़ा मर्तबा, इतनी बड़ी आजमाइश। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मां के पेट में आए, आजमाइश देखी। हजरत अब्दुल्ला की शादी को कुछ अरसा गुजरा है। हजरत सैयदा आमना के बतन अतहर में रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। हजरत अब्दुल्ला तिजारत की गर्ज से आपने सफर किया। सफर से वापसी मक्का नहीं लौटे, मदीना गए, जिसे उस वक्त यसरब कहा जाता था। गालिब कहता है ना कि मकान की फजीलत मकी से होती है। समझिएगा, मकान की फजीलत, घर की फजीलत घर वालों से होती है, ना कि मकान की शान मकान से है। नहीं नहीं, मकान की फजीलत मकी से है। अरे मदीना मकान पहले भी था, लेकिन नाम यसरब बीमारियों के घर था, मकी चेंज हुए, रिसालत माब तशरीफ लाए। अल्लाह ने इस मकान को वो इज्जत अता की, यसरब से मदीना बन गया। कहां बीमारियों का घर था, फिर वहां की मट्टी शिफा बन गई। हजरत अब्दुल्ला यसरब गए, वहीं तबीयत खराब हुई, इंतकाल हो गया। हजरत सैयदा आमना को खबर पहुंची कि शोहर का इंतकाल हुआ है। अभी चंद वक्त, थोड़ा वक्त गुजरा था। तड़पती हैं कि जाके अपने शोहर की कब्र को देखाऊं, उस मट्टी को चूमाऊं, लेकिन पेट में अमानत है जो इस कायनात को देनी है। वो अमानत रोके हुए रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ ले आए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र चंद साल हुई। आपके दादा से सैयदा आमना पूछती हैं कि इजाजत हो तो अपने शोहर की कब्र से हो आऊं, उसकी मट्टी चूमाऊं। ससुर ने इजाजत दी। हजरत आमिना आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लेकर आप और एक और खातून हैं, गालिबन हजरत मैमूना है, उनको लेकर मदीना गई अपने शोहर की कब्र पर। वहां शोहर की कब्र की जियारत की, तकरीबन 1 महीना वहां रही। वापसी मक्का आने का इरादा किया। सबब यह था कि जो भी रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते तो ये कहते थे कि ये जो चेहरा है ये किसी आम का नहीं है, ये जरूर अल्लाह का नबी है, ये इस उम्मत के आखिरी नबी हैं। हजरत आमिना को खौफ लाहिक हुआ कि कहीं कोई दुश्मन नुकसान ना पहुंचाए। आपने मक्का का इरादा किया, लेकिन अभी सफर जारी था। रबवा के मकाम पर आपकी तबीयत नासाज हुई, आखिरी सांसें चल रही हैं। मां साथी खातून से कहती हैं कि मैं तो जाती हूं, अपने बेटे की जिम्मेदारी तुम्हें सौंपती हूं। यहां से बखैरियत जाकर कुरैशियों के सरदार हजरत अब्दुल मुत्तलिब तक जाकर उनकी यह अमानत पहुंचाना। उसके बाद आप अपने बेटे को बुलाती हैं, बेटा मोहम्मद, हर जिंदा ने इस दुनिया से जाना है, हर बका को फना है सिवाय रब की जात के, हर नई चीज में पुराना होना है। लेकिन बेटा, लोग गुजर जाते हैं, लोगों का जिक्र खत्म हो जाता है,
لوگ گزر جاتے ہیں، لوگوں کا ذکر ختم ہو جاتا ہے، پر قیامت تک میرا نام رہے گا۔ بیٹے پوچھتے ہیں، عرض کرتے ہیں امی جان وہ کیوں؟ کہا اس لیے کہ میں تجھ جیسا لال چھوڑ کر جا رہی ہوں۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ماں سے کہتے ہیں ماں آنکھیں کھولیں، مجھ سے بات کریں۔ آنکھیں کیوں نہیں کھولتی؟ ساتھ والی خاتون آپ فرماتی ہیں کہ میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ہاتھ پکڑا، میں ربوہ کے مقام سے اتر رہی تھی، میں نے پیچھے دیکھا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھے، میں نے جا کے دیکھا تو ماں کی سر کی طرف، قبر کے سر کی طرف حضور کھڑے ہیں، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اے امی جان آپ مجھے چھوڑ کر چلی گئی، آپ کو تو پتہ ہے آپ کے علاوہ اس دنیا میں میرا کوئی نہیں۔ آپ فرماتی ہیں کہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جا کر سینے سے لگایا، کہا کس نے کہا آپ کا کوئی نہیں، میں ہوں نا آپ کی۔ آزمائشیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام مکہ لوٹے، پھر حضرت عبد المطلب نے پرورش کا ذمہ اٹھایا، پیار دیتے، چومتے، ساتھ بٹھاتے، ساتھ کھانا کھلاتے۔ حضرت عبد المطلب کی وہ مسلک کہ جس پر بڑے سے بڑے قریشی کو بیٹھنے کی اجازت نہیں تھی، لیکن رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بیٹھا کرتے۔ پھر حضرت عبد المطلب جو شفیق دادا تھے ان کا بھی انتقال ہوا، پھر ذمہ داری چچا نے سنبھالی، پھر اس وقت جو مشکلات پیش آئیں، اعلان نبوت کیا، آزمائشیں رب کی، عام الحزن آیا۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ کئی دن تک کھانے کو کچھ میسر نہیں، درختوں کے پتے کھا کر ہم نے وقت گزارا۔ خوش سالی کا لمحہ عالم یہ تھا کہ ماؤں کی چھاتیاں سوکھ گئی، دودھ نہیں آتا تھا، بچے بھوک سے بلکتے تھے، ماں بچوں سے یہ کہتی تھی بیٹے آواز مت نکالو، اگر کفار نے یہ آواز سنی تو رسالت مآب کو تانے دیں گے، تو یہ باتیں سن کر بچے بھی خاموش ہو جاتے۔ عام الحزن شفیق چچا جو ہر موقع پہ آپ کا ساتھ دیتے تھے ان کا انتقال ہوا۔ محبوبہ بیوی حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ان کا انتقال ہوا، جو ہر موقع پہ آپ کا ساتھ دینے والی، تسلیاں دینے والی۔ اتنی آزمائشیں